कानून फितरत, कानून तिब, कानून मुफरद आज़ा, तिब्ब साबिर, तिब्ब यूनानी और हकीकी तिब को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन घंटी के निशान को प्रेस करें ताकि आपको तिब और सेहत के बारे में हमारे आने वाली मुफीद वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे और आप हमारी वीडियोस से मुस्तफीद होते रहें। वीडियो पसंद आती है तो उसको लाइक करें और आगे अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर भी करते रहें। अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाहिल करीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोहतरम नाज़रीन कराम, मोहतरम भाइयों और बहनों, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह पाक से दुआ है, अल्लाह पाक आप तमाम भाइयों की और तमाम बहनों की परेशानियां दूर फरमाए और अल्लाह पाक आपको कामिल सेहत वाली जिंदगी अता फरमाए। नाज़रीन, आज हम एक नए टॉपिक के साथ, एक नए नुस्खे के साथ, एक नई वीडियो के साथ हाजिर खिदमत हैं। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है पेट में कीड़े क्यों पैदा होते हैं और इसका दुरुस्त इलाज क्या है। नाज़रीन, बहुत सारे भाइयों ने इस हवाले से मैसेज किए कि पेट के कीड़ों के हवाले से भी आप बात करें, तो इस हवाले से एलोपैथी के अंदर इसके मुख्तलिफ किस्म के इकसाम बताए गए हैं कि पेट के कीड़ों के उनके साइज, उनके इकसाम, उनके कलर मुख्तलिफ जो है वो बताए गए हैं। अब पेट के कीड़े जो है साइज कोई भी हो, रंग कोई भी हो, किस्म उनकी कोई भी हो, लेकिन पेट में जो कीड़े पैदा होते हैं वो ज्यादातर दो तहरीकों में पाए जाते हैं। या तो आसाबी उजलाती तहरीक में होते हैं या फिर उजलाती आसाबी तहरीक में, और ज्यादातर जो है वो उजलाती आसाबी तहरीक में कीड़े पैदा होते हैं। उनकी वजूहात क्या होती हैं? बच्चे जो चटपटी चीजें खाते हैं, तुर्श चीजें खाते हैं, खट्टी चीजें खाते हैं, इमली खाते हैं, चूरन खाते हैं, मट्टी खाते हैं, फिर ना सिर्फ बच्चों में बल्कि बड़ों के अंदर भी ये कीड़े पैदा हो जाते हैं। बहुत सारी खवातीन होती हैं, उनके अंदर भी ये कीड़े हो जाते हैं, और ये इस वजह से होते हैं कि वो खवातीन भी इस तरह की चीजों की वो शौकीन होती हैं। मसलन चाय ज्यादा इस्तेमाल करती हैं, दही, लस्सी, आलू, मटर, गोभी, बैंगन, गोलगप्पे, दही बल्ले, तुर्श चीजें जो एसिड वाली चीजें हैं वो कसरत से इस्तेमाल करती हैं। तो औरतों को भी ये शिकायत हो जाती है, यहां तक कि नौजवानों के अंदर भी ये शिकायत हो जाती है, लेकिन ज्यादातर ये मसला बच्चों के अंदर होता है। और तब पता चलता है जब बच्चों को पेट में दर्द होता है, बच्चा उल्टा होके सोता है, बच्चा अक्सर जो है वो नाक पे जो है वो खारिश करता है, और बच्चा अक्सर जो है उसका वजन जो है वो नहीं बढ़ता, खून की उसको शदीद कमजोरी लाहक हो जाती है, क्योंकि ये पेट के कीड़े जो है वो न सिर्फ दर्द पैदा करते हैं बल्कि ये खून की कमी भी पैदा कर देते हैं, क्योंकि ये खून चूसते रहते हैं। तो बहुत सारे लोगों को तो पता ही नहीं चलता कि मेरे पेट में कीड़े हैं, लेकिन ये कि जब आप देखें कि इस मरीज की उजलाती असाबी तहरीक है, पेट दर्द की शिकायत करता है, नाक में खारिश की शिकायत करता है,
تو سمجھ جائیں کہ اس کے پیٹ میں کیڑے ہیں. تو اس کا علاج آسانی سے اس طرح ہو سکتا ہے کہ آپ اس کے جگر کو تیز کر دیں، اس کی ترشی، تیزابیت، ایسڈ کو جو ہے، سودا کو وہ گرمی سے ختم کر دیں، تو آسانی سے اس کا علاج ہو سکتا ہے. تو اس حوالے سے آج میں آپ کو ایک نسخہ بھی دینے لگا ہوں جو چھوٹے بچوں کے لیے بہت ہی لاجواب نسخہ ہے. بڑے بھی اس کو استعمال کر سکتے ہیں اور اس کو جو ہے خواتین بھی استعمال کر سکتی ہیں. تو اس کے حوالے سے پہلی بات تو یہ ہے کہ غذا پر مکمل پرہیز کے ساتھ عمل کرنا ہوگا. یعنی جتنی بھی ایسڈ والی، ترش والی چیزیں ہیں، کھٹی چیزیں ہیں، بادی چیزیں ہیں، ان چیزوں کو بند کرنا پڑے گا. نمک کا اس میں زیادہ استعمال کریں، شہد کا زیادہ استعمال کریں، کھجور زیادہ استعمال کریں. یعنی گرم جتنی بھی چیزیں ہیں وہ استعمال کریں جس سے جگر تیز ہو جائے، تو آسانی سے یہ کیڑے جو ہے وہاں پر یا تو مر جائیں گے یا پھر یہ پخانے کے راستے سے خارج ہو جاتے ہیں. تو آم کھائیں، دیسی مرغی کھائیں، بکرے کی کلیجی کھائیں، ڈرائی فروٹ زیادہ کھائیں، انگور کھائیں، کالے چنے شوربے والے کھائیں، انڈے کھائیں. تو اس طرح کی غذائیں کھانے سے انشاءاللہ آپ کے اندر بہت زیادہ اس میں تبدیلی آنا شروع ہو جائے گی اور آپ کا یہ جو مسئلہ ہے پیٹ کے کیڑوں والا وہ آسانی سے حل ہو جائے گا. تو اس میں جو نسخہ ہے وہ آپ 3 چیزوں پر مشتمل ہے. بہت آسان سا، سمپل سا، سادہ سا نسخہ ہے، لیکن اس حوالے سے بہت کمال کی رزلٹ رکھتا ہے. تو اس میں 3 چیزیں آپ نے لینی ہے. ایک لینی ہے تخم مولی، اور دوسری چیز آپ نے لینی ہے کمیلا، اور تیسری چیز آپ نے لینا ہے باؤ بڑنگ. اس کو بابڑنگ بھی کہتے ہیں، باؤ بڑنگ بھی کہتے ہیں. تو یہ 3 چیزیں آپ نے لینی ہے. ان کا آپ نے صاف کر کے ان کو اچھی طرح سے صفو بنا لینا ہے، اور آدھی چمچ تک چھوٹے بچوں، بالکل چھوٹے بچے تو ان کو آپ چوتھائی چمچ بھی دے سکتے ہیں، لیکن بڑے ہیں تو ان کو، بڑے بچے یا بڑے نوجوان ہوں تو ان کو آدھی چمچ آپ شہد میں ملا کے، کچھ لوگ جو ہے وہ کہتے ہیں کہ بھئی دہی میں ملا کے کھلائیں. بھئی دہی تو ترش ہے، یہی تو چیزیں ہیں جو یہ کیڑے پیدا کرنے والی چیزیں ہیں. آپ پھر اس کو دہی میں ملا کے دیں گے تو کیا فائدہ ہوگا دوائی کا؟ تو اس لیے آپ اس کو شہد میں ملا کے دیں. شہد میں ملا کے آدھی چمچ یا چوتھائی چمچ ملا کے آپ اس کو دن میں 3 مرتبہ یا 2 مرتبہ آپ اس کو استعمال کروائیں. تازہ پانی کے ساتھ آپ استعمال کروائیں. انشاءاللہ آپ اس کو مکمل پہلے 3 ہفتے آپ اس کو پابندی سے کھلائیں. 3 ہفتے کے بعد آپ پھر دوبارہ جو ہے دوسرے مہینے، یعنی 1 ہفتہ چھوڑ کے پھر آپ نے دوسرے منتھ بھی جو ہے وہ 3 ہفتے آپ نے کھلانے ہیں. تو اللہ کے فضل کرم سے دوبارہ کبھی بھی انشاءاللہ پیٹ کے اندر کیڑے نہیں بنیں گے، اور بچوں کا جو ہے وزن بھی بڑھ جائے گا، بچوں کا خون بھی بڑھ جائے گا، بچے جو ہے نا آہستہ آہستہ صحت مند ہو جائیں گے. ان کی گروتھ جو رکی ہوئی ہے وہ بھی انشاءاللہ گروتھ بڑھتی جائے گی. تو امید کرتا ہوں کہ آج کی اس ویڈیو سے آپ مستفید ہوئے ہوں گے. ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت. اللہ حافظ.